अस्सलामुअलैकुम। आज बरोज़ जुमा मुल्की सियासत और अदालती कार्रवाइयों के लिहाज से एक और गहमा गहमी से भरपूर दिन। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इन कैमरा इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म समेत आला अस्करी क़यादत, वज़राए आला, वफ़ाक़ी वज़रा और अरकान असम्बली ने शिरकत की। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने बड़ी खूबसूरत बात की कि हमें नए और पुराने पाकिस्तान की बहस को छोड़कर हमारे पाकिस्तान की बात करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे मंजिल का तयन करें। पाक फौज पाकिस्तान की तरक्की और कामयाबी के सफ़र में उनका भरपूर साथ देगी। उन्होंने कहा कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी पाकिस्तान के अवाम हैं। आईन पाकिस्तान और पार्लियामेंट अवाम की राय का मजहर हैं। अवाम अपनी राय आइन और पार्लियामेंट के जरिए इस्तेमाल करते हैं। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरों और जवानों को खराज तहसीन पेश किया। कहा, हमारे शोहदा की अजीम कुर्बानियों से अमन बहाल हुआ था, लेकिन ये मेहनत 4 साल में ज़ाया कर दी गई। मुल्क में दहशतगर्दी वापस क्यों आई, कौन लाया, इसका हिसाब लिया जाएगा। एक और पेशरफ्त में कौमी असम्बली ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट ऑर्डर्स बिल 2023 की मंजूरी दे दी, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के खिलाफ अपील 60 दिन में दायर की जा सकेगी। नजर सानी अपील एक लार्जर बेंच सुनेगा, जो कि उन जजेस से ज़्यादा होगा जिन्होंने किसी भी मामले पर फैसला दिया होगा। और अहम बात यह है कि नजर सानी की अपील के दौरान यह हक हासिल होगा कि वो अपनी मर्जी के सुप्रीम कोर्ट के जज की खिदमात हासिल कर सकें। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि पार्लियामेंट ने कभी किसी इदारे के इख्तियारात में मुदाखलत नहीं की, लेकिन पार्लियामेंट के इख्तियारात को ही चैलेंज कर दिया गया। आज के दिन की एक और बड़ी खबर, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल समेत सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर कर दिया गया। रेफरेंस में आइन के आर्टिकल 209 और जजेस कोड ऑफ कंडक्ट की दिफा 3 ता 6 और 9 की खिलाफ वर्जी को बुनियाद बनाया गया। कहा गया कि चीफ जस्टिस ने पार्लियामेंट के मंजूर करदा बिल को समाअत के लिए मुकर्रर करके इख्तियारात से तजावुज़ किया। चीफ जस्टिस ने मिसकंडक्ट किया, वो मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन के लिए स्टेट बैंक को बराह रास्त 17 अप्रैल तक 21 अरब रुपए जारी करने का हुक्म दे दिया है। साथ ही स्टेट बैंक और वजारत खजाना को हुक्म दिया कि वो 18 अप्रैल तक हुक्म की तामील पर रिपोर्ट जमा कराएं। आज पंजाब की निगरां हुकूमत की मुद्दत भी ख़त्म हो गई। इसकी क्या कानूनी हैसियत है, इस प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे और अपने पैनल का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रहरा मंतंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। आलिया हमजा मलिक साहबा भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। तारिक चौधरी, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। और माहिर कानून आबिद ज़ुबैरी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। आबिद ज़ुबैरी साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आता हूँ। ये फरमाइएगा कि आज निगरां काबीना, पंजाब की जो निगरां काबीना है, उसकी मुद्दत 90 दिन की जो थी वो मुकम्मल हो गई, पूरी हो गई। अब इसका आईनी और कानूनी स्टेटस क्या है, जरा इसकी रहनुमाई कीजिएगा। ये कि 90 दिन के बाद तो केयर टेकर सिस्टम खत्म हो जाता है, लेकिन आपको पता है खुद कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर में उनके इलेक्शन जो है ऑर्डर कर दिए 14 मई को। तो उस वक्त तक उसको एक्सटेंड कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के उस ऑर्डर के तहत। तो इसकी मतलब वो उनकी जो हुकूमत है, निगरां हुकूमत, वो वैलिड रहेगी और लीगल रहेगी, डिजोरे रहेगी, मतलब कि लीगल रहेगी 14 मई तक। तो जी अच्छा, और जो दूसरी आज मूव हुई, चीफ जस्टिस समेत 8 जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया गया, आर्टिकल 209 और जजेस कोड ऑफ कंडक्ट की दिफा 3, 6 और 9 की खिलाफ वर्जी की गई है। ये उसमें कहा गया, और कहा गया कि चीफ जस्टिस ने पार्लियामेंट के मंजूर करदा बिल पर समाअत करके, उसको समाअत के लिए मुकर्रर करके मिसकंडक्ट किया है। उन्होंने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है। आबिद ज़ुबैरी साहब, किस तरह से देख रहे हैं आप इसे? ये देखिए, अब ये तो मजाक हो रहा है। मतलब 209 के रेफरेंस में जजेस अपने चीफ जस्टिस की सवाबदीद है वो बेंच बनाए, और उन्होंने अगर बेंच बना दिया है, आप उसको इस तरह के रेफरेंसेस, ये थोड़ी होता बेंच पर उनकी पावर इंटैक्ट है और सुप्रीम कोर्ट की अब ये इंटरफेरेंस, ये तो अब ये मजाक बन गया। कोई इस तरह तो रेफरेंस है, मतलब थोड़ी एक जज का मतलब काम ही नहीं कर सके, वो अपने आइन और कानून के हिसाब से वो काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब कोई केस का फैसला ही नहीं कर सकते वो लोग। ये इस तरह से बातें नहीं होती। अगर जिसने भी किया है उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, मैं तो समझता हूँ। तंगी साहब, आप किस तरह से देख रहे हैं? ज़ाहिर है कि एक रेफरेंस फाइल किया गया और अभी ज़ुबैरी साहब कह रहे हैं कि ये इस तरह से जजेस को काम करने से रोका जा रहा है, ये एक मजाक के मुतरादिफ है। तंगी साहब,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए इमरान साहब, ये जजेस को काम से रोकने वाली बात जुबैरी साहब की सोच हो सकती है, लेकिन देखिए मेरी बात सुने, इस वक्त जो 25 करोड़ अवाम है, ये आप मेंटली तौर पे ओ टार्चर हो रहे हैं, फिजिकली ओ टार्चर हैं, पॉलिटिकली ओ टार्चर हो रहे हैं, और हर इंसान डिस्टर्ब है, इसलिए कि इस मुल्क, अभी ये जो मुल्क है ये हम सब का है। जैसे मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा, ना आपका ना मेरा, हम सब का है ये मुल्क। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस मुल्क पे सिर्फ हम लोग को हमारे दिल में तड़प है या हमारे दिल में मोहब्बत है, हम सब लोगों की मोहब्बत है, इसलिए कि ये मुल्क हम सब का है। लेकिन उस दिन की तरफ हम आप जाएं कि जिस दिन पंजाब में 18 MPs की वोट को न गिनती करने का प्रोग्राम बनाया और उसको डिसीट भी किया। अभी जब आप एक MPA को डिसीट करते हैं तो किस चीज पे करते हैं? इस चीज पे करते हैं कि उसने वोट कास्ट किया है। तो अगर उस वोट को आप गिनती नहीं करवाने देते हैं तो फिर किस चीज पर आपने MPA को डिसीट किया? और वहां से ये सिलसिला शुरू हो कि आज तक है, इसलिए कि ये इदारे हम सबके हैं, ये इदारे, ये मुल्क किसी की जागीर नहीं है। और हम चाहते कि जो अदलिया है वो पाकिस्तान की जीनत है। अदलिया की मैं बात करूं, मैं पर्सनालिटी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं पाक फौज की बात कर रहा हूं, मैं ISI की बात कर रहा हूं, मैं इलेक्शन कमीशन की बात करूं। ये पाकिस्तान के इदारे हैं जो तमाम एक गुलदस्ते के शक्ल में पाकिस्तान की डिग्निटी, पाकिस्तान में एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए काम करते हैं। तो अगर इसमें ये सब चीजें डिवाइडेड हो और तकसीम हो, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं इमरान भाई कि ये मुल्क आगे चलेगा? ये इसलिए कि आज जो मैसेज जा रहे हैं, अभी 8 जजेस का जो बेंच बना है, ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब एक कानून अभी पास नहीं हुआ है, जब ये कानून पास हो जाते और फिर इसके लिए एक बेंच बन जाता और बेंच उसके लिए बात करता, उस पर बहस होती या फुल बेंच बनाता, तो मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट से ऐसा मैसेज जाना चाहिए जो कि जनरल मासेस के लिए और पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए और पॉलिटिशियन और वर्कर के लिए एक्सेप्टेबल हो। शुरू से अव्वल से हम इन चीजों पे पुल कोर्ट का मुतालबा करते हैं, तो अगर पुल कोर्ट बन जाता और उसका फैसला आ जाता तो सबको काबिल कबूल होता। इसलिए कि ये जो सुप्रीम कोर्ट है ये हमारा इदारा है, अगर इलेक्शन कमीशन है ये पाकिस्तान का इदारा है, अगर पाक फौज है ये हमारा पाक फौज है। तो मैं नहीं समझता हूं कि आज नौबत क्यों यहां तक आई कि हर चीज तकसीम है, मीडिया तकसीम, पाक फौज में आप पाक फौज की शुहदा को आप गाली सुन रहे हैं, मतलब कि चीफ ऑफ स्टाफ के बारे में जो आईडीज इस्तेमाल हो रही है, वहां आपने वाशिंगटन DC और लंदन में और वर्जीनिया और मैरीलैंड में जो बड़े बड़े फ्लेक्सेस लगे हैं और उस पे चीफ ऑफ स्टाफ के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। ये मुझे बताएं कि किसको हम मैसेज दे रहे हैं? क्या हमारा हमसाया मुल्क जो दुश्मन मुल्क है उसने तो अरबों डॉलर सालाना हमारे ISI और हमारे इदारों को और हमारे मुल्क को कमजोर करने के लिए खर्च करते थे। आज हम अपने हाथों से इस मुल्क को तबाह कर रहे हैं, आज अपने हाथों से हम इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। ठीक है, हाउ अनफॉर्चुनेट तारिक चौधरी साहब, ये सब एक ऐसे वक्त में हो रहा है कि आईन पाकिस्तान की 50वीं सालगिरह मनाई जा रही है, गोल्डन जुबली, और साथ ही साथ वक्त का तकाजा तो ये था कि मिन हैसुल कौम हम बड़ी से एक मेच्योरिटी का मुजाहरा करते, हमारे यहाँ जो सिस्टम है बड़े मेच्योर होते, लेकिन आज हम ये इस नहज पे पहुँच चुके हैं कि बड़ी डर्टी पॉलिटिक्स और इदारों के अंदर भी तकसीम की सूरत हाल है। तारिक चौधरी साहब देखें, सुल्तान इसमें सवाल तो कोई नहीं आपने मेरे से किया, आपने तो तबसरा किया है, डर्टी पॉलिटिक्स है या इसी पे आपका तज्जिया चाहूंगा, इसी पे आपका तज्जिया। जी, मैं वही अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि देखें, इशू ये है कि हमारे यहाँ जो मुख्तलिफ एलिमेंट्स हैं, पॉलिटिकल हों या नॉन पॉलिटिकल एलिमेंट्स हों, उनको एक ख़ास वक्त में, एक ख़ास ज़माने में आइन की जो 2-3 चीज़ें शिकें उनको सपोर्ट कर रही होती हैं, वो 2-3 शिक्के तो उनको याद रह जाती हैं और अपने मकसद के लिए या अपने उस वक्त के जो उनके जो भी पॉलिटिकल या नॉन पॉलिटिकल उनके ऑब्जेक्टिव होते हैं उनके लिए उनको रिपीट करना शुरू करते हैं और उसको रिपीट करते चले जाते हैं। आईन पाकिस्तान एक अच्छी खासी ज़ख़ीम किताब है, उसमें
काफ़ी सारे उसमें जो है वो आर्टिकल हैं, वो फिर हम लोग जो अगर वो हमें सूट नहीं करते तो हम उसको भूल जाते हैं। अभी हमारे बहुत से साथी जो हैं वकला हैं, वो कहते हैं कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए, लेकिन फिर जो जहाँ लिखा है कि अगर आइन अगर किसी वजह से इंतखाबात 90 दिन के अंदर ना हो सकें तो फिर एक आर्टिकल 254 भी है, उसको भूल जाते हैं। ये उनको याद है कि आर्टिकल 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं, लेकिन फिर उनको ये भूल जाता है कि जब वो आइन में लिखा हुआ है कि आम इंतखाबात एक दिन होने हैं और चारों सूबों और मरकज़ में एक दिन होने हैं, फिर ये भी उनको भूल जाता है कि अगर 2 सूबों में इंतखाबात हो गए तो फिर कल आने वाले दिन में 8 अक्टूबर को या 10 अक्टूबर को या किसी अक्टूबर की किसी तारीख को जब इलेक्शन होगा तो फिर मरकज़ में तो केयर टेकर हुकूमतें होंगी या 2 सूबों सिंध बलूचिस्तान में होगी और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में नहीं होगी। ये भी आइन का एक तकाजा है। आइन का ये भी एक तकाजा है कि बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी सॉलिड रीज़न के जो चलती हुई एक फंक्शनल एक इलेक्टेड असम्बली है किसी सूबे की, उसको किसी शख्स की ख्वाहिश पर न तोड़ दिया जाए। ये भी आइन में लिखा हुआ है। आइन में ये भी लिखा हुआ है कि अगर जो है किसी वजह से इलेक्शन, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि ना हो तो उसका क्या तरीका है। फिर इलेक्शन में ये भी लिखा है, आइन में ये भी लिखा है कि अगर किसी हुकूमत को किसी वजह से कोई सप्लीमेंट्री ग्रांट चाहिए हो, अगर उसको कोई एक्सेसिव ग्रांट चाहिए हो तो आइन का आर्टिकल 84 है, उसके तहत आपको वो ग्रांट जो है वो मुंतखब पार्लियामेंट से मंजूर करनी पड़ती है। अब जब मुंतखब पार्लियामेंट जो है 84 के तहत वो बिल जो लेकर जाती है चार्ज एक्सपेंडिचर का बिल, तो वो कहते हैं जी गैर आइनी बिल हो गया। तो हमें ये मैंने 2-3 मिसालें दी छोटी छोटी, आइन के वो हिस्से हम याद कर लेते हैं जो एक ख़ास वक्त में एक ख़ास सिचुएशन में हमें सूट कर रहे होते हैं और बाकी तकाज़ों को बुला दिया जाता है। बाकी तकाजे मतलब अभी इसी अप्रैल के महीने में 8 मार्च को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की एक तहरीक पेश हुई पाकिस्तान के आइन के मुताबिक। पूरा महीना वो तहरीक जो थी वो एक टेप बाल की तरह रुलती रही स्पीकर साहब के चैम्बर में, और हर रोज़ एक नई तारीख और एक नया बहाना और उसको लेट कर दिया जाता था। और अल्टीमेटली 1 महीने बाद वो काम जो 14 दिन के अंदर होना था, उस काम को 1 महीने बाद 9 अप्रैल को मुकम्मल किया गया। वो भी जैसे मुकम्मल हो आप सबको बताए। तो मेरा ख्याल है कि आइन के जो मोहब्बत है ना, सिलेक्टिव होती है, और अचानक हमें से कुछ लोग जो है आइन के पिक एंड चूज अपनी अपनी सहूलत के हिसाब से। आलिया हमजा मलिक साहिबा, अस्करी क़यादत ने पार्लियामेंट को आज बड़ी इज्जत दी। पार्लियामेंट के हवाले से आर्मी चीफ का जो बयान था वो आपने भी सुना होगा। बात सर ये है कि अगर कोई नुकसान पहुंचाए तो उसी पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए जो हमारे सियासतदान हैं, अगर कभी कोई बेतौकीरी हुई है तो वहीं से हुई है। ये कितनी एक तशवीशनाक बात है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू इमरान साहब। इमरान साहब, पहले 3 मेरे जो कोलीग्स बैठे उन्होंने कुछ बातें की थी, मुझे जरा उनका जवाब देने दें। सबसे पहले तो मुझे बताएं कि जब शादी के बाद डिवोर्स हो जाए तो शादी की सालगिरह मनाते हैं? ये बिल्कुल इसी तरह से कहें आइन की तो धज्जियां उड़ाएं और उसके बाद आप ये कहें कि हमने आइन की सालगिरह मनानी है। ये तो आइन की बरसी मना रहे थे, और आइन की बरसी जिस तरह से मनाई गई है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। और जितनी ये दरख्वास्तें और ये करारदादें आई हैं ना, 1 लाइन में मैं इनका आपको क्रक्स बता देती हूँ। ये सारी दरख्वास्तें, ये जो सारे कागजात और ये करारदादें पेश करते रहे ना, ये सुबह सुप्रीम कोर्ट का चपड़ासी इनसे सुप्रीम कोर्ट की खिड़कियां साफ कराओगा और उसके शीशे साफ कराओगा। ये मैं बता दूं, इन करारदादों की या ये सारा कुछ ये दरख्वास्तें एक के ऊपर दूसरी दरख्वास्त, एक के ऊपर तीसरी दरख्वास्त जमा करा रहे हैं। इन पार्टियों से ना कुदरत ने एक बहुत ही बदतरीन इंतकाम लिया है, क्योंकि ये अपने आप को लेबल करती थी, कई दहाइयों से अपने आप को लेबल करती थी कि जी हम आइन की मुहाफ़िज़ हैं, हम जमहूरी पार्टियां हैं। तो ऐसा इनसे बदतरीन इंतकाम हुआ है ना कि आज ये 13 जमातें घुटने टेक कर एक शख्स के खिलाफ इलेक्शन लड़ने से इनकार कर रही हैं, जिसे ये 3.5 साल जो है ना सिलेक्टेड कहती आई हैं। एक और बात कही, फिर मैं आती हूँ अस्करी क़यादत की तरफ। आज की रात मोहसिन नकवी की आखिरी रात है। आज की रात निगरान हुकूमत के 90 दिन पूरे हो जाएंगे, और इसके बाद जो सरकारी मुलाजिम किसी कागज पर दस्तखत करेगा, कोई गैर कानूनी ऑर्डर मांगेगा, वो उसका जिम्मेदार खुद होगा। क्योंकि मैं सिर्फ इतना बता दूं कि इनको सिर्फ ये समझ जाना चाहिए कि आज कंसोलिडेटेड जो एक्सपेंडिचर थे ना 81D के तहत, वो स्टेट बैंक ने खुद जाकर कहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि जी पार्लियामेंट नहीं मान रही, कायमा कमेटी नहीं मान रहा, काबीना नहीं मान रही, जो जिस के पीछे ये छुप सकते थे ना उसके पीछे छुप गए। अगर आप ऑर्डर करते हैं तो हम रिलीज करा देते हैं। तो नहीं, लेकिन मैं यहाँ पे जरा मैं रोकना चाहूंगा 1 सेकंड। अभी आबिद जुबैरी साहब जो हैं उन्होंने क्लियर किया इस पॉइंट को
کہ جناب 14 مئی کو جو اب وہ الیکشن ہونے ہیں تو 14 مئی کے لیے جو ایکسٹینشن مل گئی ہے اسے، ورنہ تو ایک ہنگامہ ہو چکا ہوتا ہے یہاں پر. آپ کہہ رہی ہیں کہ آج کے بعد کوئی بھی اگر نہیں ایک سیکنڈ میری ایک بات سنیں. ایکسٹینشن کس طرح سے مل جاتی ہے؟ ایکسٹینشن کس طرح سے مل جائے گی؟ مجھے تو ابھی تک سمجھ نہیں آئی ہے، کیونکہ میں ابھی طارق چودھری صاحب کو بھی سن رہی تھی، مجھے تو ان کی باتوں میں بھی کوئی ربط سمجھ میں نہیں آیا ہے. کیونکہ یہ جو مجھے آئین اور قانون پڑھا رہے ہیں، میں نے تو کہیں پر وہ آئین اور قانون نہیں پڑھا. مطلب میں ایک لیجسلیٹر ہوں، مجھے یہ سنا رہے ہیں کہ جی ایک ہی دن الیکشن ہونے چاہیے. کس آئین اور قانون کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ یہاں پر فیڈرل اور پروونشل اسمبلیز کے الیکشن اور کون سی کلوز ہے جس کے تحت ایک دن ہونے چاہیے؟ پھر انہوں نے کہا جی کیئر ٹیکر حکومتیں ہوں گی تب ہوں گی. تو اب جو جانبدار کیئر ٹیکر حکومتیں یہاں پر بیٹھی ہیں، یعنی ایک کسی کا پپٹ ہے اور اس کو وہ خود کہتے ہیں یہ میرا بغل بچہ ہے، اور دوسرا کسی کا سمدی ہے جو آج تک الیکشن کی ڈیٹ نہیں دے رہا. ہم تو 14 پارٹیاں کیا، الیکشن کمیشن کیا، نگران حکومتیں کیا، ہم تو ان کے اگینسٹ بھی ہماری ہمت دیکھیں، ہم تو الیکشن لڑنے کو تیار ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے پھر یہ ایک اور مجھے کوئی آئین کی بات سنائی، وہ بھی میں حیران ہوں کہ یہ کس طرح کا آئین ہے، یہ کون سا آئین یہ باتیں کر رہا ہے کہ جی ہم نے سارے کام جو ہیں وہ اس آئین اور قانون ایک ہی ہے. 191 نکالیں تو وہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کے اختیارات جو ہوں گے یا رولز اور ریگولیشن ہوں گے سپریم کورٹ خود بنائے گا. اس کو یہ جس طرح سے 67 آپ کے پوائنٹ پہ رسپونڈ کریں گے طارق چودھری صاحب، رسپونڈ کریں گے. صرف ایک سیکنڈ 224 کا آرٹیکل مجھے یہ کہتا ہے 90 دن میں نے الیکشن کرانے، اور اگر 90 دن سے آگے جائیں گے تو کم سے کم ہوں گے. 8 اکتوبر کی ڈیٹ جب الیکشن کمیشن دیتا ہے اور الیکشن کمیشن کو پتہ ہے وہ غلط دے رہے ہیں، تو وہ اسپیکر قومی اسمبلی کو لیٹر لکھ رہے ہیں کہ مجھے یہ اختیار دیا جائے. اس کے بعد آج جو اٹارنی جنرل آف پاکستان آن دا بہاف آف گورنمنٹ آف پاکستان نے جو خط جمع کرایا ہے، جو ڈیٹیلز جمع کرائی ہیں، وہ تو خود کہہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کا آرڈر 3-2 سے اب یہ بھی مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، اور بریک کے بعد میں چاہوں گا کہ طارق چودھری صاحب، کیونکہ بات ساری یہ ہے کہ اس ملک میں ایک ہی دن میں الیکشن اگر نہیں ہوئے اور الگ الگ دنوں میں بلکہ اتنے ڈیفرنس کے ساتھ ہوئے تو ایک بہت بڑا وبال جو مچ سکتا ہے، جس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، جس کی نشاندہی کی جا رہی ہے. یہ سوال رکھیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد، دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. طارق چودھری صاحب، آپ نے پک اینڈ چوز کی بات کی، اور اس ملک میں ہم نے دیکھا کہ پہلے ایک زمانے میں جو ہے پہلے صوبائی اسمبلی کے انتخابات ہوتے تھے پورے ملک میں، اور پھر ایک دن کے گیپ کے بعد قومی اسمبلی کے ہوتے تھے. لیکن یہ محسوس کیا گیا، نوٹ کیا گیا کہ جناب انفلوئنس ہوتا ہے صوبائی اسمبلی کے انتخابات کا قومی اسمبلی پہ، لہٰذا بعد میں اسے جو ہے ایک ہی دن اکراس دی بورڈ پورے پاکستان میں منعقد کیا جانے لگا. اب یہاں پر بات ہے کہ 2 صوبوں میں الگ الگ ہوں، اس طرح سے جو انتظامی مسائل ہوں گے وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا، اور یہی اس وقت حکومت کی پلی بھی ہے. لیکن اپوزیشن اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اس بات کو. دیکھیں جی، اپوزیشن کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے اور حکومت کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. میں تو ایک صحافی کے طور پر جو کچھ میں نے زندگی میں دیکھا، پڑھا، محسوس کیا اور جن چیزوں کو آبزرو کیا میں وہ عرض کر سکتا ہوں. 97 تک جو ہے نا پاکستان میں قومی اسمبلی کے انتخابات ایک دن ہوتے تھے اور 3 دن بعد صوبائی اسمبلی کے انتخابات ہوتے تھے. میرا جہاں تک خیال ہے 2002 سے پھر یہ شروع ہوا تھا کہ ایک دن الیکشن ہوتے ہیں قومی اور صوبائی کے، اور اس کے بعد سے اب تک مسلسل جو ہے یہ چلا آ رہا ہے. اس سے پہلے چونکہ ایسا ہوتا تھا کہ ساری قومی اور صوبائی جو اسمبلیاں ایک ہی وقت میں اپنا ٹینیور پورا کرتی تھیں، اور ٹینیور پورا کرنے کے بعد انتخابات ہوتے تھے. تو یہ جو بہت سے ایشوز اور بہت سے سوالات جن کے جواب میں نے دینے کی کوشش کی، اپنا جو کچھ میں نے پڑھا وہ غلط ہو سکتا ہوں، لیکن محترمہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے اس کو بے ربط کہہ دیا. آپ یقین کیجئے مجھے ہرگز اس بات کی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے کہ میری گفتگو کو بے ربط کہیں یا باربط کہیں. میں عام طور پہ خواتین کا یا دیگر سوالوں کے مہمانوں کا جواب نہیں دیا کرتا، لیکن چونکہ ہمارے تحریک انصاف کے جو ساتھی ہیں وہ خواتین ہوں یا حضرات ہوں، وہ لازمی دوسرے بندے کی بات کو کوشش کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ بے لحاظ کا مظاہرہ کیا جائے. میں ایسا نہیں کروں گا انشاءاللہ. احترام کرتا ہوں، لیکن میں اپنی بات کا جو ہے جاری رکھوں گا. میں نے آرٹیکل کا ذکر کیا 254 کا، میں نے آرٹیکل 84 کا ذکر کیا. میں نے اس بات کا ذکر کیا کہ پاکستان میں عام انتخابات جو ہیں وہ ایک دن ہوتے تھے اور اب جو ہے الگ الگ ہونے جا رہے ہیں. کچھ سوال پیدا ہو گئے ہیں چونکہ اچانک جو ہے ون فائن مارننگ ایک دن عمران خان صاحب اٹھے اور انہوں نے کہا کہ چونکہ میں نے 2 اسمبلیاں توڑنی ہیں اور اگر میں 2 اسمبلی کو توڑ دوں گا تو اس کے نتیجے میں عام انتخابات کی راہ ہموار ہو جائے گی. یہ ان کی ایک انٹینشن تھی جو کہ ابھی تک پوری نہیں ہوئی. اب یہ سارا جو کچھ اس وقت جو ہے سیاسی ٹرموائل ہے، سیاسی اس وقت جو ہے کشمکش ہے، افراتفری ہے، وہ اسی بات سے پیدا ہوئی
کہ اس وقت جب اسمبلیوں کے ٹینیور پورے ہونے میں 6 ماہ باقی تھے تو اس وقت 2 اسمبلیاں ٹوٹ گئی، جس کی وجہ سے یہ سوال پیدا ہو گیا کہ کیئر ٹیکر کی مدت کتنی ہے. کیئر ٹیکر کی میں جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہیں نہیں لکھا ہوا کہ کیئر ٹیکر حکومت جو ہے وہ صبح 8 بجے لگے گی اور 6 بجے 5 بجے 6 اسکول کی طرف ختم ہو جائے گی. وہ انتخابات کرانے کے لیے آتی ہے اور انتخابات 90 دن سے آگے پیچھے چند دن ہو جاتے ہیں، ہو سکتے ہیں. 2008 میں ایسا ہوا تھا کہ محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کی وجہ سے کیئر ٹیکر حکومت جو تھی اس کو وہ اس وقت کی حکومت کو انتخابات کی تاریخ ایکسٹینڈ کرنی پڑی، تو کیا اس رات 12 بجے وہ اس کیئر ٹیکر کا ٹینور ختم ہو گیا تھا. اب یہ ایک گمراہ کن ایک فنومنا ہے کہ آج رات 12 بجے کے بعد اگر کوئی سرکاری ملازم سائن کرے گا یا کوئی حکم جاری کرے گا تو غیر قانونی ہے. عابد زبیری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سپریم کورٹ خود کہہ چکی ہے کہ اب 14 مئی کو الیکشن ہے. ایک طرف تو سپریم کورٹ کے احترام کا جو ہے اتنا بڑا وہ ڈھول بجایا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ جو کچھ کہہ دے گی وہ آخری حرف ہے، اس پہ بھی میری الگ رائے ہو سکتی ہے. دوسری طرف سپریم کورٹ اگر 14 مئی کی تاریخ دے چکی ہے تو اس ٹینیور کو نہیں مانا جا رہا. تو یہ عجیب و غریب باتیں ہیں. سیاسی ضروریات کے تحت بعض نظریے جو ہیں وہ پھیلائے جاتے ہیں، ان کو جو میدان میں لایا جاتا ہے. جیسے کہتے ہیں نا کہ آج ان کی حکومت کسی اور کی حکومت ہے تو آپ جو مرضی کہہ دیں، کل کو اپنی حکومت ہوگی تو پھر انہی چیزوں کو بھگتنا پڑے گا. ساری حکومتوں نے ایسے بھگتا ہے. وہ آپ کہتے ہیں نا کہ اپنے ہاتھوں سے باندھی ہوئی گانٹھیں جو ہیں نا اس دانتوں سے کرنی پڑتی ہیں. کل کو ان کی حکومت ہوگی تو کوئی اور ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے. اگر کیئر ٹیکر حکومت کو ایکسٹینڈ کرنا پڑا تو پھر کیا کریں گے. ابھی وہ کہہ رہی تھی کہ جی وہ بغل بچہ ہے، تو اگر بغل بچہ تھا تو وہ جو آئین پاکستان میں لکھا ہوا طریقہ، ایک بات سن لیجیے پوری، آئین پاکستان میں طریقہ کار لکھا ہوا ہے کہ اس وقت کی جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے اور جو چیف منسٹر صاحب تھے وہ بیٹھ کے طے کر رہے تھے نام کا، تو بغل بچہ نہ بنتا. اس پروسیس کو، اس آپشن کو استعمال نہیں کیا گیا اور الٹیمیٹلی چیف الیکشن کمشنر نے جو آئین کا طریقہ کار ہے اس کے مطابق ان کو نامزد کر دیا. تو اب وہ کہتے ہیں بغل بچہ. تو مجھے ان کے بغل بچے ہونے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن خود جو آئینی اور کانسٹیٹیوشنل آپشنز ہیں ان کو یوز نہیں کیا جاتا سیاسی گین کرنے کے لیے، اور بعد میں اس پہ کوئی نظریہ گڑھ لیا جاتا ہے. تو یہی جو آپ کا پہلا سوال تھا اس کا دوسرا جواب بھی یہی ہے کہ اپنی مرضی کی 2-4 چیزیں جو ہیں اس کو سامنے رکھ کے اس کو بہرمند تنگی صاحب، یہ سارا معاملہ جو ہے وہ شروع ہوا قبل از وقت اسمبلیوں کی تحلیل سے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سیاسی، آئینی اور پھر اب ایک عدالتی بحران جو ہے وہ منہ کھولے کھڑا ہے. بلکہ ہم اس بحران کے بیچ میں اس وقت ہیں. اب آگے جن حالات کی بات کی جا رہی ہے 2 صوبوں میں پہلے الیکشن یا اس کے بعد، جیسے کہ ابھی ڈسکشن میں اس وقت بات ہو رہی تھی، تو جو اور مسائل آئیں گے یہ تو پھر ایک الٹیمیٹ ڈیزاسٹر ہوگا یا کیا ہوگا؟ کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ اگر وہاں سے لے کر اس کی پوری ٹریل کو اگر اٹھا کے دیکھیں تو بحران در بحران ہے. دیکھیے عمران، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر سپوز پہلے تو قومی اسمبلی کے الیکشن یا 2 دن کے بعد صوبائی الیکشن، تو وہاں پہ کیئر ٹیکر اور الیکٹڈ حکومت کا بات نہیں تھی. ابھی سپوز میں 14 مئی کے الیکشن کرواتا ہوں 1 منٹ کے لیے، 2 صوبوں میں الیکشن ہو جاتے ہیں اور مرکز میں حکومت ہے الیکٹڈ. ابھی جب مرکز کی الیکشن ہو اور یہ جو ابھی 2 صوبوں کے الیکشن ہوگا، یہ سینسس 2017 کے سینسس سے ہوگا. ٹھیک ہے، یہاں پہ الیکشن ہو گیا اور یہاں پہ ایک حکومت وجود میں آ گئی الیکٹڈ. ابھی جب مرکز میں کیئر ٹیکر حکومت سیٹ اپ آ جاتی ہیں تو کیئر ٹیکر میں پوسٹنگ، ٹرانسفر، اپائنٹمنٹ نہیں ہوتا ہے، ڈیولپمنٹل کام نہیں ہوتا ہے. ان کا کام صرف یہ ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے ایک فیئر اینڈ فری الیکشن ہو جائیں. اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ الیکشن ہو جائیں. اور الیکشن کے لیے جب وہ منسٹرز جو فیڈرل منسٹر کیئر ٹیکر بن جاتے ہیں ان کی کیا ذمہ داری ہوگی؟ ان کا کام تو الیکشن کروانا ہے. اور جب الیکشن کے دوران جب 2 صوبوں میں جس کی حکومت بن جاتی ہے تو وہ تو اپائنٹمنٹ بھی کرے گا، وہ ڈیولپمنٹل کام بھی کرے گا، اور ٹرانسفر پوسٹنگ بھی کرے گا، اس لیے کہ وہ تو الیکٹڈ حکومت ہوگی. تو یہ مجھے بتائیں کہ جس پارٹی کی حکومت ہوگی وہ اپنے MNS کی کینڈیڈیٹ کے لیے کیا سپورٹ نہیں کریں گے؟ کیا ان کو یہ سپورٹ نہیں دیں گے کہ وہ جو اپائنٹمنٹ اور ٹرانسفر اور پوسٹنگ کریں گے یا ڈیولپمنٹل کام جو کرے گا؟ نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جو ابھی 2017 سے اس 2017 کے سینسس سے یہ الیکشن ہو جائیں تو پھر جون تک یہ جو پروسیس ہے 2022 تھرڈ جو سینسس ہے یہ کمپلیشن کی طرف جا رہے ہیں. تو پھر جو مرکزی الیکشن ہوگا وہ ہوگا 2023 کے سینسس سے، اور وہاں پہ جو خلق بندیاں ہوگی قومی اسمبلی کی، تو یہ مجھے کوئی بتا سکتے ہیں کہ اس خلق بندی کا کیا ہوگا؟ اور الیکشن کے دوران جو الیکٹڈ حکومت کی طرف سے MNS کی سپورٹ کی بات ہے اس کا کیا بنے گا؟
यही वो बातें हैं कि अगर हम जो समझते हैं इस वक्त जो इलेक्शन एक दिन में हो तो ये जो कंफ्यूजन है ये भी खत्म हो जाएगी। और 2023 के सेंसस से इलेक्शन होगा तो इसलिए कि ट्राइबल एरिया में 2017 के सेंसस पे बहुत ज्यादा क्वेश्चंस हैं, इसी तरह कराची में भी बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल है सेंसस के ऊपर, वो अभी इस 2023 के इलेक्शन सेंसस के ऊपर भी हैं। आलिया हमजा मलिक साहबा, यही वो मसाइल है, यही वो सारी टेक्निकल ग्लिचेस हैं, इश्यूज हैं जो आगे जो है सर उठाएंगे। तो क्या आज का बहरान जो है वो आने वाले बहरान से छोटा होगा, वो तो और बड़ा बहरान होगा फिर? अच्छा इमरान साहब, सबसे पहले तो मैं तारिक चौधरी साहब से ये कह दूं, बहुत काबिल एहतराम है मेरे लिए, और अगर इनको ये लगा है कि मेरे कुछ अल्फाज से ये हर्ट हुए हैं तो आई एम एक्सट्रीमली सॉरी। मेरा कोई पर्पस इनको हर्ट करने का नहीं था, मैं सिर्फ आइन और कानून की एक बात कर रही थी। इसके अलावा इट्स नॉट अबाउट यू, मुझे नहीं लगता है कि वाई ही हैज टेकन इट पर्सनल, और मैं इस तरह की बात करना नहीं चाहती, ये बहुत मोहतरम है मेरे लिए। सो आई रियली नीड टू क्लैरिफाई। मैं वहाँ जो बात करना चाहती थी, मैं बार बार यही बात करना चाहती थी कि हमने अपना एक आईनी और कानूनी हक इस्तेमाल किया, अपने कानूनी माहिरीन को बिठाया, अपनी असेंबलियां तोड़ी, और उन असेंबलियों के तोड़ने से पहले अगर आपको ये पता है कि इन्हीं के नुमाइंदे बाजमात पूरी पीडीएम क्या हर कोई हमें ताना देता था, आप असेंबलियां तोड़े, आज तोड़ेंगे हम, कल यही तो सियासत है कि आप फेल हो गए। देखिए जी, सियासत तो मुझे आपकी ये भी पता है कि जब पेट्रोल 149 रुपए का था तो आप माशाल्लाह पार्लियामेंट साइकिल के ऊपर आते थे, अब 300 का पहुंचने लगा है, लेकिन अब आपको महंगा नहीं लग रहा। तो इमरान की करतूतों की वजह से नहीं चलें, उनको अपना स्टेटमेंट देने दें, उनको अपना स्टेटमेंट देने दें। जी, तो क्या आप ट्रैप हो गई उनकी सियासत? वो अगर उकसा रहे थे तो आप लोग ट्रैप हो गए इसमें? It's not about getting trapped, इमरान साहब, it's about giving the constitutional right to people of पाकिस्तान। और जब आप यहाँ पर बात कर रहे थे ना, मुझे अफसोस इस चीज का नहीं है, जब केयर टेकर की यहाँ पर बात आती है तो इस केयर टेकर का हमने आइन के लिहाज से माना, हालांकि हमें ये पता था कि ये जानिबदार केयर टेकर हुकूमतें हैं, दोनों तरफ जो हम पर मुसल्लत की गई हैं, लेकिन आइन और कानून को मानते हुए हमने इनको माना। और आपने देखा है कि उन्होंने अपने एक्ट से शो किया कि हमारे खदशात ठीक थे। यहाँ पर हमारे कारकुनों के साथ जो हुआ, जिले शाह के साथ जो हुआ, हमारे घरों के साथ जो हुआ, क्या किसी केयर टेकर हुकूमत के अंदर ऐसा होता है? और जहाँ तक ट्रांसफर और पोस्टिंग की बात है, हमारे साथ और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ ये तय हुआ था कि इतने लोग, ये लोग बायस्ड हैं, ये ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा नहीं होंगे, बट ट्रांसफर और पोस्टिंग का इख्तियार भी दिया गया। तो मैं सिर्फ इतना बताना चाहती हूँ कि जब आइन और कानून की बात होगी तो आइन और कानून की ही बात होगी। यहाँ पर जो हम बात कर रहे थे, मेरे पीडीएम के जो मोहतरम दोस्त बैठे हैं या जो भी लोग हैं ना, ये इनका बस चले ना तो ये जितनी करारदादें पेश करें, अब एक करारदाद ये पेश करेंगे कि इलेक्शन लफ्ज़ ही पाकिस्तान से खत्म कर दे, ना नाम होगा, यानी ना नौमन तेल होगा, ना राधा नाचेगी, ना नौमन तेल होगा, ना राधा नाचेगी। और आगे के लिए फोकस जो है आलिया हमजा मलिक की कि जनाब अब इस तरह की भी करारदाद जो है वो पास की जाएंगी कि इलेक्शन जो है वो शायद कौमी मुफाद में नहीं है। मेरे ख्याल से यही वो कहना चाह रही है। छोटे से ब्रेक के बाद इसी डिस्कशन को मजीद आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। आबिद ज़ुबैरी साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है वो हम सब के सामने है और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इदारों के दरमियान जो एक हेड ऑन कोलिशन की सूरत हाल पैदा हो रही है। ये टेम्परेचर डिफ्यूज़ कैसे होगा, वे फॉरवर्ड क्या है? आप भी कभी सोचते होंगे कि यार ये रियासत को आगे किस तरह से बढ़ना है, जो कुछ भी हमें दिया इसी मुल्क ने, इसी मुमलिकत ने दिया है। जी बिल्कुल, देखिए बहुत हम लोग सब बहुत परेशान हैं। जाहिर बात, हम इस मुल्क के शहरी हैं और हम चाहते हैं हमारे आईनी जो इदारे हैं उनके दरमियान इज्जत और बाहमी इत्तेफाक हो, उनमें किसी किस्म का तसादम ना हो। तसादम से मुल्क को बड़ा नुकसान हुआ है और हो रहा है। आप देखिए माजी में भी यही होता रहा है कि जब तसादम होता है आईनी सूनों में जो हुकूमत के मुल्क के होते, तो आप देखिए उसका नतीजा अच्छा नहीं होता। तो चाहिए सब बैठ के कोई बैठे, बात करे, कई एक कॉम्प्रोमाइज, एक तारीख मुकर्रर कर ले सब मिल के कि जी इस तारीख पे हम इलेक्शन सब हो जाते हैं, इस पे ही बात करें कि साथ होने चाहिए, अगर होने चाहिए तो कुछ वो पीछे हटें, कुछ ये आगे जाएं। इसी तरह फाहम तफहीम से कर लेती, मुल्क के लिए अच्छा होगा, इस मुल्क के लिए बहुत अच्छा होगा। लेकिन बात सारी ये है ना कि ये अब सिर्फ सियासतदानों के हाथ में भी बात नहीं रही। ये बहरान जो है पहले सियासी, फिर आईनी और अब अदालती बहरान हो चुका है। बात हाथों से निकलती जा रही है।
جی وہی نا، اب یہ بحران ہے لیکن پھر بھی سیاست ہے، اور جو آئینی بحران، جو ہر بحران کا حل ہوتا ہے وہ ہوتا ہے بات چیت، افہام و تفہیم سے. پچھلے سارے اسٹیک ہولڈرز بیٹھے، ہم نے سپریم کورٹ باہر بھی اس میں فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے سہولت کار بن کے ہم کوشش کر سکتے ہیں. ہم آئینی اداروں کو بٹھائیں، آپس میں بات کریں اور ایک دوسرے کا احترام کریں. جو روز ایک جنگ چل رہی ہے اور بے عزتیاں کی جاتی ہیں ایک دوسرے کی، اور خاص طور پہ عدالت اور ججوں کی، وہ فور روک. ٹھیک ہے بیرامن تنگی صاحب، کنکلوژن کی طرف آتے ہیں. وے فارورڈ کیا ہے، کس طریقے سے آگے بڑھا جائے؟ دیکھیے، اگر تمام ادارے اپنے ڈومین میں کام کرے اور ایسا کام کہ وہ لائکنگ ڈس لائکنگ سے باہر نکل کر ملک کے مستقبل کے لیے اور عوام کے لیے سوچ لے اور اس ملک میں ایک مضبوط پارلیمانی نظام اور جمہوری نظام کے لیے سوچ لے، تو میرے خیال میں دل بڑا ہو کے سب کچھ ممکن ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ مذاکرات پہ یقین کی ہیں، لیکن انکنڈیشنل مذاکرات. ٹھیک ہے، انکنڈیشنل مذاکرات. عالیہ حمزہ ملک صاحبہ، دل بڑا کر کے مذاکرات کرنے ہوں گے. ان سے کہیں ان کا اسپیکر نیشنل اسمبلی میں بیٹھا ہے. کل ہمارے 9 MNAs گئے تھے سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ لے کر، اور ان سے کہا تھا کہ آپ کے اگینسٹ فیصلہ آ گیا، آپ ہمیں انٹر ہونے دیں. ذرا دل بڑا کرتے ان کو اسمبلی میں جانے دیتے. یہ دل بڑا کرنے کی باتیں جو ہوتی ہیں نا، ان کے بڑے چھوٹے دل ہیں. میں آپ کو بتا دوں، ان کو یہ ڈر ہے پتہ نہیں PTI اسمبلی میں واپس چلی جائے گی تو کیا ہو جائے گا. میں جو بات کرنا چاہتی ہوں، جو یہ کام کر رہے ہیں نا، کوئی بھی حکومت آئے گی آئندہ، کوئی بھی حکومت آئے گی آخری سال پارلیمنٹ سے الیکشن کے لیے جو رقم کا بل ہے نا مسترد کرا دے گی. اس طرح تو اگلے 100 سال بھی الیکشن نہیں ہوں گے. اور میں یہ بتاؤں جب یہ ان کے ساتھ ہوگا تو صورتحال کیا ہوگی. طارق چودھری صاحب، وے فارورڈ دل بڑا کر کے گرینڈ ڈائلاگ سے ہی بات آگے بڑھے گی. دیکھیں جی، یہ گرینڈ ڈائلاگ کی باتیں جو ہیں وہ بہت دفعہ ہو چکی ہیں. سب سے پہلے تو جب یہ 17 اگست 2018 کو حکومت بنی تھی تو اس وقت کے اپوزیشن لیڈر، ہمیشہ اپوزیشن جو ہے وہ آفر کرتی ہوتی ہے اور حکومت کا جو کہ اپر ہینڈ ہوتا ہے، حکومت کو چاہیے آگے بڑھے. تو اس وقت اگر عمران خان صاحب آگے بڑھتے اور شہباز شریف صاحب کی آفر جو انہوں نے کہا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کرتے ہیں، اس وقت نہیں مانے گی. چلے وہ وقت گزر گیا. ابھی 2 روز پہلے آصف زرداری صاحب نے، جب یہ جو جوائنٹ سیشن چل رہا تھا، جوائنٹ سیشن میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر کہا کہ آئیں بات کرتے ہیں اور بات کر کے آگے کا رستہ تلاش کرتے ہیں. یقینی طور پر حکومت کو پہل کرنی چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے. لیکن چند روز پہلے ایک انٹرویو میں نے دیکھا تھا کسی انٹرنیشنل نیٹ ورک پہ، عمران خان صاحب نے کہا، اور اب فواد چودھری صاحب سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم بامعنی اور با مقصد مذاکرات کے لیے راضی ہیں. اگر دونوں طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے راضی ہیں تو بات آگے کیوں نہیں بڑھ رہی؟ اس کے 2 مطلب یہ ہیں. یا تو یہ ہے کہ یہ صرف سیاسی بیان بازی ہے دونوں طرف سے، یا پھر یہ ہے کہ مذاکرات جو ہیں کرنے والے وہ سمجھتے ہیں کہ اصل فریق مذاکرات کا کوئی اور ہے اور مذاکرات کسی اور سے کرنے چاہیے. اور میں یہ عرض کروں آخری بات، پاکستان کی تاریخ میں ہم نے جو 70 سے لے لیں، جب سے مرضی لے لیں، جب بھی پاکستان کی سیاسی قوتوں نے وقتی گین کی خاطر کسی غیر سیاسی ایلیمنٹ سے، کسی غیر نمائندہ ایلیمنٹ سے مذاکرات کیے ہیں، نقصان پاکستان کا ہوا ہے اور 5, 10, 15 سال جو ہے ہماری ڈیموکریسی جو ہے ڈی ریل ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یعنی سوال یہ ہے کہ یہاں پہ مذاکرات جو ہیں وہ کس سے کرنے ہیں، کون کرے گا، کون کرائے گا، اور با مقصد اور بامانی ہیں، ان کی کیا ڈیفینیشن ہے. بہت بہت شکریہ سینیٹر بیرامن تنگی، عالیہ حمزہ ملک صاحبہ، طارق چودھری صاحب اور عابد زبیری صاحب آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ شریک تھے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.